अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू कैपिटल सर्किट। मैं फरूख पताफी। नाजरीन, दो तीन चीज़ें जो डेवलपमेंट्स हैं वो आपके सामने हैं। कल हमने नेटो की बात की थी, उसके साथ साथ जो है वो एक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लॉ जो है वो भी लाने की कोशिश की जा रही है पार्लियामेंट के अंदर, और इसी तरह से दो चार और डेवलपमेंट्स भी है। सीईसी चीफ इलेक्शन कमीशन के जो नॉमिनेशन की भी बात की जा रही है, लेकिन लेट अस स्टिक टू व्हाट वी ऑलरेडी हैव, क्योंकि ये जो बाकी बिल्स हैं जब ये प्रेजेंट हो जाएंगे, जब ये पास होने की स्टेज पे आएंगे, तो हम उस वक्त इनके मेरिट्स को देखना ज़्यादा पसंद करेंगे। इस वक्त बात होनी है नेटो के सप्लायर रूट के खुलने की। कल अगर आपने मेरा प्रोग्राम देखा हो तो मैंने एक होप का और एक उम्मीद का जो है वो मिसप्लेस थी, लेकिन उसका इजहार किया था कि हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ पाकिस्तान की रियासत की कमज़ोरी को या मजबूरी को समझेंगी और ये देखेंगी कि इस वक्त हमारे पास और कोई चारा नहीं था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमने देखा कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, ख़ासतौर पे जो अपोजिशन में हैं, उनकी कोई ना कोई पॉलिटिकल स्कोरिंग आ गई। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का तो एक पीसफुल सा स्टैंड होता है, पीटीआई जो है वो धरनों पे आती है। एक और ग्रुप है जिसको डीपीसी कहते हैं, उसने तो लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया है। कल का दिन वैसे भी बहुत बिजी था। एक तो ये आपको याद हो कि 4 जुलाई होने की वजह से वो अमेरिका की सालगिरह का दिन था, और लगता यही था कि हमने अमेरिका को उसकी सालगिरह के दिन वो तोहफे दिए जो वो मांग रहा था। गंदा बच्चा जो मांगता है हमने वो दे दिया। लेकिन अब आज कल के दिन ही हमने ये देखा कि हिना रबानी खर साहिबा के साथ जब हम सारे एंकर्स मौजूद थे उसके इन कैमरा ब्रीफिंग के अंदर, जो कि बाहर कैफ इन कैमरा नहीं रही, तो वहाँ पे शायद हमारी फॉरेन मिनिस्टर के पास बहुत कुछ नहीं था डिफेंड करने के लिए, और वो सिर्फ आर्गूमेंट से जीतना चाहती थी रादर देन शोइंग अस कि व्हाट दे हैव अर्नड अपार्ट फ्रॉम एन अपॉलॉजी, अ रीडाउटेबल अपॉलॉजी। आज के दिन हमने ये भी देखना है कि कब तक हमारे मुल्क के अंदर मफाद परस्ती की सियासत चलती रहेगी, कब तक ये नहीं होगा कि हम स्टेट को बचाने के लिए, रियासत को बचाने के लिए, मुल्क को बचाने के लिए इकट्ठे हो जाएं, और कब तक ये होता रहेगा कि पाकिस्तान भी वीक नीड रहेगा हर किसी के सामने। मेहमानों का तारुफ करा दूं, जो डिस्कशन है उसमें पार्टिसिपेट करेंगे जनाब तस्नीम अहमद कुरैशी साहब, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर वाटर एंड पावर। पहले भी मैं कह चुका हूँ पावर एंड में आता है, तो इसका मतलब है इनके पास ताकत होनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया सर तशरीफ़ लाने के लिए। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब, MNA पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, चेयरमैन नेशनल असम्बली स्टैंडिंग कमेटी ऑन कॉमर्स। बहुत बहुत शुक्रिया सर तशरीफ़ लाने के लिए। बाएं तरफ तशरीफ़ रखते हैं जनाब एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ़ साहब, डिफेंस एनालिस्ट हैं, कॉलमिस्ट हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर तशरीफ़ लाने के लिए। शाहिद लतीफ़ साहब, मैं आपसे बात को शुरू करना चाहता हूँ, और मुझे ये बताइए कि आपका एज अ न्यूट्रल ऑब्जर्वर, मुझे थोड़ा सा पता है कि आपका राइट वर्ड या वो जो पाकिस्तान का पेट्रियटिज्म वाला जो लीनिंग है वो ज़्यादा है, लेकिन इस सारी डेवलपमेंट को आप देखते कैसे? देखें जी, बात यह है कि ये एक ऐसा सान्हा हुआ 26 नवंबर को सर, जिसने पूरी कौम को हिला के रख दिया, और उसी लम्हे से कौम, पार्लियामेंट जो कि कौम की रिप्रेजेंटेटिव है, इसमें फुल्ली इन्वॉल्व थी। इससे पहले अगर आप देखें तो पार्लियामेंट के ज़रिए 2008 से लेके कुछ करारदादें मंजूर करवाई गईं, और वो भी ऐसी ही हरकत के अगेंस्ट करारदादें थी कि जी वहाँ पे इन के ऊपर कोई पाबंदियाँ लगाई जाएं। क्या मतलब ऐसे हरकत से मुराद ये है कि हाई हैंडेडनेस बाय अमेरिकन्स, ये अमेरिकन्स जो करते रहे। हमने खासकर उसमें ड्रोन वाले एलिमेंट को बड़ा क्लियरली आउटलाइन किया, सप्लाईज को भी उसके साथ कनेक्ट किया। मैं आपकी बात को समझा नहीं हूँ कि आप नहीं समझे। हाँ, जरा थोड़ा सा दोबारा से एक्सप्लेन कीजिए। मैं ये कह रहा हूँ कि पार्लियामेंट ने जो हमारे अमेरिका तो पार्लियामेंट को नहीं करा सकता ना। नहीं, अमेरिका हमारी अपनी पार्लियामेंट, हमारी अपनी पार्लियामेंट ने जो हाई हैंडेडनेस उनकी तरफ से पाकिस्तान के खिलाफ मुख्तलिफ औकात में होती रही, उसके खिलाफ करारदादें पास की। और आपने कहा कराई, नहीं, पार्लियामेंट ने की, ठीक है, और 4 करारदादें कम से कम पास हुई, ठीक है, मगर उन पे अमल ना हो सका। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि एक मजाक बन गया। सही है। इस मर्तबा जो पार्लियामेंट ने करारदाद पास की और उसको बहुत सारी बैकिंग और सपोर्ट अवेलेबल थी, इस करारदाद के ऊपर सपोर्टेड बाय द पीपल ऑफ पाकिस्तान एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टैंड लिया गया, और डट कर आप जो हैं तब से इसमें खड़े रहे। और अगर आप ये कहें
کہ 8 مہینے تک ہم ڈٹے رہے، 7 جو مہینے 8 مختلف مہینے تک۔ آرگنائزیشنز ہیں جس میں آپ ڈی پی سی کا بھی نام لیتے ہیں، میں اس کو ایک مثبت طریقے سے دیکھنا چاہتا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں وہ کہ آپ اس کو ضرور مثبت طریقے سے دیکھیے کہ مجھے اگر آپ اجازت دیں تو میں دوسرے پارٹیسپینٹس کو بھی شامل کر لوں، پھر آپ کے پاس ڈیٹیل سے آتا ہوں، اور اس کے بعد آپ جتنی تعریف کرنا چاہتے ہیں دفاع پاکستان کونسل کی تو آپ کیجئے گا. سر میں آپ کے پاس اب آؤں گا. آپ کی پارٹی سے تو یہ امید نہیں تھی کہ آپ بھی پوائنٹ سکورنگ پہ لگ جائیں گے. آپ ایک راشٹر آدمی، میاں نواز شریف صاحب ایک راشٹر آدمی، ٹوائس یو ہیو دی ایکسپیرینس آف رولنگ دس کنٹری. آپ کو پتہ ہے پاکستان کے اندر کیا کیا مجبوریاں ہوتی ہیں. 4 جولائی کی آج کی بات کریں تو 4 جولائی کی کارگل کے زمانے میں بھی بات کر لیں، جب انہوں نے کہا تھا کہ دنیا کی سب سے بڑی طاقت نے وعدہ کیا کشمیر کو سالو کر دے گا. وائی دس اسٹیٹمنٹ؟ پارلیمنٹ کے اوپر جذباتی ہو رہے ہیں، باقی چیزوں پہ. وائی کانٹ یو ٹیک اے اسٹینڈ کہ ٹھیک ہے گورنمنٹ نے صحیح کیا ہے، گزارا ہے، ہمیں اچھے ریلیشن رکھنے ہیں، ہمیں آئسولیٹ نہیں ہونا ہے. ہمیں آئسولیٹ نہیں ہونا بالکل بھی، اور خاص طور پہ اس نقطہ نظر میں اس لیے کہ اس انتہا کی سفارتی نااہلی بھی کمی دیکھی ہے. ٹھیک ہے. یہ جو ڈپلومیٹک فیاسکو ہوا ہے پاکستان کا، جس میں دیکھیں نا، یہ تو شاہد صاحب نے کہا کہ پارلیمنٹ کے پاس کیا، میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ کے پاس جانا گورنمنٹ ذمہ داری سے فرار تھا. ٹھیک ہے، ایگزیکٹو کا فیلئر تھا. ایگزیکٹو کا فیلئر تھا. پارلیمنٹ کے پاس یہ معاملہ نہیں جانا چاہیے. جب آپ پارلیمنٹ میں جائیں گے تو ظاہر ہے وہاں تو بہت سارے جو ہیں گروپس موجود ہیں، اور پھر پارلیمنٹ کا مقصد یہ کہ جب ایک دفعہ پارلیمنٹ نے اپنی ایک ڈیفائن کر کے لکھ دیا، مطلب انہوں نے لکھ دیا، میں پڑھ دیتا ہوں کہ جی انہوں نے کہا ہے کہ امیڈیٹ سیسیشن آف ڈرون اٹیکس انسائیڈ دی ٹیریٹوریل بارڈرز آف پاکستان. ٹھیک ہے. اب جب پارلیمنٹ اس طرح کی کیٹیگوریکل سٹیٹمنٹ دے دیتی ہے اور اس پر عمل نہیں ہوتا، پھر پاکستان کی جمہوریت بھی کمزور ہوتی ہے، اور پاکستان کی حکومت کا بھی جو لیکن اس کا لنک تو نہیں تھا نا اس سے، ریسٹوریشن لنک نہیں ہے. دیکھیں آپ کے پاس سلالہ میں ایگزیکٹو کے پاس موقع یہ تھا کہ وہ پاکستان کے جو کور انٹرسٹ ہیں ان کو بڑھانے کی کوشش کرتے، اور ان کا یہ خیال تھا کہ ہمارے پاس جو نیٹو سپلائز ہیں ان کو روکنے سے اتنا بڑا ایک لیوریج ہے جس کو ہم استعمال کر کے، اور پھر ڈیفائن ہوئے اس میں باقاعدہ کہ جی پاکستان کو ٹریڈ کنسیشن ملنے چاہیے، پاکستان کا جو سویلین نیوکلیئر معاہدہ امریکہ کے ساتھ ہونا چاہیے، پاکستان کا جو ہے وہ ڈیورنٹ لائن کا ایشو ہے اس میں آگے پروگرس ہونی چاہیے. ہماری جو اصل مقصد ہے جس میں نہیں لکھا ہوا وہ یہ ہے کہ جی اینڈ گیم جو افغانستان کی ہے اس میں ہمیں ٹیبل کے اوپر ایک سیٹ چاہیے جو ہم اس کو لیکن یہ سارے معاملات جو ہیں اب 7 مہینے بعد، جو ہمارا اس میں کنسرن یہ ہے کہ 7 مہینے کے بعد پاکستان کے جو کور انٹرسٹ تھے ریگارڈنگ افغانستان اس میں کوئی پروگرس نہیں ہوئی، اور ان دی اینڈ ہمیں وہ جو سوری کا لفظ تھا وہ یہ بے معنی ہے. وہ سوری کا بھی میوچل ہے نا دونوں سارے معاملے میں اگر کوئی پازیٹیو بات ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان کی جو آئسولیشن ہے اس میں کمی آئے گی، کیونکہ پاکستان کی آئسولیشن ایکسٹریمسٹ کے مفاد میں ہے، وہ پاکستان کے مفاد میں. پاکستان کی آئسولیشن میں کمی آئے گی، آپ مانتے ہیں؟ یہ کمی آئے گی، بالکل آئے گی. ٹھیک ہے. اور ایک بات کہتا ہوں، دیکھیں اس میں تمام انٹرسٹ استعمال ہوئے ہیں، امریکہ کے انٹرنل انٹرسٹ بھی، اور اس میں جو ایک بڑی اہم چیز ہے فوج کی انٹرسٹ، جو کم فوج کے انٹرسٹ بھی، ہمارے سول ملٹری ریلیشن، اس کے اوپر تو ایک علیحدہ پروگرام ہونا چاہیے کہ کس طرح اس سارے معاملے میں لی ہوئی. لیکن ایک 13 جون کو لیون پنیٹا نے کانگریس میں ایک جا کے ٹیسٹمنی دی جس میں پہلی دفعہ یہ فگر آئی کہ امریکہ جو ہے وہ $100 ملین ماہانہ ایکسٹرا خرچ کر رہا ہے ناردرن نیٹ ورک استعمال. بالکل صحیح ہے، بالکل ٹھیک ہے. اور جب امریکن کانگریس کو یہ پتا ہے کہ ہمیں تو ان 7 مہینوں میں $1 ارب کا لاس ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، صرف کہ جی امریکہ اپولوجی نہیں کرنا چاہ رہا، تو وہاں سے بھی پریشر آیا کہ جی اب معاملے کو ریزالو کر لیا جائے.